बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरी एक फीमेल सब्सक्राइबर है। आज हम इनका पाम रीड करेंगे। देखिए, अगर हम इनकी लाइफ लाइन की बात करें तो ज़िंदगी की लाइन में शुरू में हमें कट नज़र आ रहे हैं, जो बता रहे हैं कि तकरीबन 15-20 साल की उम्र तक तो इनकी ज़िंदगी में स्ट्रगल मुश्किलात रहेंगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर ये इन मुश्किलात से बाहर निकलेंगी। यहाँ पे आप देखें तो अंदरूनी मंगल पे हमें यहाँ पे एक हल्का सा तिल नज़र आ रहा है। तो ये जो अंदरूनी मंगल होता है ना, ये मरीख का उपहार होता है। और अगर इस पर यहाँ पर ज़्यादा सारी लाइनें आपको इस तरीके से नज़र आएँ, जाली सी बनती नज़र आए, तो ये इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा एग्रेशन, बहुत ज़्यादा गुस्सा पैदा कर देती है ये वाली चीज़ें। बिल्कुल इनके अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा, शुरू में तो बहुत ज़्यादा गुस्सा था, अभी इनसे बात भी हुई है तो कहती है कि आप मैंने काफ़ी हद तक गुस्से पर कंट्रोल कर दिया। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, बहुत ज़्यादा मुश्किलात इन्होंने शुरू से ही देखी है ज़िंदगी में। और तकरीबन 25-30 साल की उम्र तक, यहाँ तक आप देखिए ना, तो ज़िंदगी में सुकून कोई नहीं है। तकरीबन 30-35 साल की उम्र तक इनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा घरेलू टेंशनें, प्रॉब्लम इनकी ज़िंदगी में रही हैं। अब अगर हम लाइफ लाइन को देखें तो ये नीचे आ रही है बड़ी ज़बरदस्त तरीके से, फुल गोलाई में। अगर आपकी ज़िंदगी की लाइन यहाँ तक पहुँच जाए इतनी गोलाई में, तो ऐसे लोग दिल के बड़े प्यारे होते हैं, बड़े मोहब्बत करने वाले होते हैं, और ऐसे लोगों की ज़िंदगी भी लंबी होती है। इसके अलावा आप देखेंगे कि यहाँ पे एक लाइन चल रही है, फिर ये एक लाइन यूँ चल रही है। तो ये गार्डियन एंजल लाइन होती है, ये ज़िंदगी की हिफाजत करने वाली लाइन होती है। जहाँ आपकी ज़िंदगी को ख़तरा होगा, कोई हादसा होने वाला होगा, कोई बीमारी आने वाली होगी, तो ये लाइन जो होती है वो आपकी ज़िंदगी को प्रोटेक्ट करती है, आपको बीमारियों से भी बचाती है, हादसात से भी बचाती है। और इसी लाइन को हम आपकी लाइफ पार्टनर की लाइन के तौर पर भी पढ़ते हैं। क्योंकि ये लाइन डैमेज हुई है, तो ये कहा जा सकता है कि इनके 2 शादियों के योग बन सकते हैं। पहले इनकी ज़िंदगी में ये इंसान आएगा, उसके बाद इसके साथ इनका तलक ख़त्म हो जाएगा, तो फिर ये दूसरा इंसान इनकी ज़िंदगी में आएगा। इसको हम इस तरीके से भी पढ़ते हैं। ठीक है जी, ज़िंदगी की लाइन पर ये जो खड़ी लाइनें हैं ये बता रही हैं, और ये तिरछी लाइनें भी ये बता रही हैं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा टेंशन इनकी ज़िंदगी में रहेंगी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये प्रॉब्लम से बाहर निकलेंगी। ये खड़ी लाइनें इंसान की औलाद का भी बताती है। तो उम्मीद है कि 2 से 3 बेबी अल्लाह ताला इनको ज़रूर अता फरमाएगा। दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लकीर लंबी है, और इसमें गैप भी है, और यहाँ से ये अंदरूनी मंगल की तरफ, ऊपर की तरफ भी उठी है, जो बताती है कि ये बहुत ज़्यादा, पहली बात तो ये कि बिल्कुल सीधी लाइन है और हथेली के बाहर तक जा रही है। तो ये इंसान को बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बनाती है। ऐसे लोग इंतहा दर्जे की इनकी मेमोरी शार्प होती है, ज़बरदस्त एजुकेशन होती है, और ज़िंदगी में ऐसे लोग बड़ा मर्तबा मुकाम ज़रूर हासिल करते हैं। लेकिन ये अंदरूनी मंगल की तरफ अब उठ गई है, तो अब ये जो भी फैसले करेंगी, ये जज्बाती फैसले कर सकती हैं, तो गुस्से में आके अपना नुकसान कर सकती है। तो इसलिए इनको गुस्से से बचने की ज़रूरत है। और जो इनको फैमिली की तरफ से या जो ज़िंदगी में मुश्किलात देखने को मिलेंगी, तो वो आप देख सकते हैं कि तकरीबन 20-25 साल की उम्र में, फिर तकरीबन 27-28 साल की उम्र में, फिर 30 से 32 साल की उम्र में, और फिर 35 से 40 साल की उम्र में। यानी कि इस लम्हे में ये राखू लाइनें होती हैं, जहाँ ये ज़िंदगी की लाइन को काटती हैं, किस्मत की लाइन को काटती हैं, वहाँ आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात, दुख, तकलीफ़ें, टेंशनें आपको देखना पड़ती हैं। और ये भी आप वीनस मोड़ पे ये जो इस तरीके से आड़ी तिरछी लाइनें होती हैं ना, ये भी आपके दिमाग में जो टेंशनें चल रही होती हैं, जो फिक्रें चल रही होती हैं, ये उनके बारे में बताती हैं। ठीक है जी, जुपिटर माउंट पर ये खड़ी लाइनें, ये जुपिटर माउंट होता है, इस पे ये खड़ी लाइन आपको आपकी ज़बरदस्त जॉब हो जाती है। और इसके अलावा ये जो लाइनें होती हैं, ये रिंग ऑफ जुपिटर होता है, ये आपके अंदर रूहानियत, स्पिरिचुअलिटी, ये चीज़ें पैदा करती है। ठीक है जी। इसके अलावा अगर आपकी दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लाइन, इसमें फासला हो, तो ऐसे लोग अपनी मर्जी करने वाले होते हैं और बड़े दिलेर होते हैं, बड़े बड़े डिसीजन बड़ी दिलेरी के साथ लेते हैं, बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा सोचते नहीं हैं। ज़िंदगी में बड़े बड़े डिसीजन लेते हुए ये डरते बिल्कुल कोई नहीं है। इसके अलावा अगर यहाँ पे ये इस तरीके से ऐसे क्रॉस का साइन बने और एक ट्राइंगल यू बने, ये एक ट्राइंगल यू बने, तो ये डुमरों का साइन होता है। तो ये भी इंसान को अर्ली एज में ही कामयाबियां ज़रूर दिलवा देता है। या तो आपकी अच्छी जॉब हो जाती है,
या आप ज़िंदगी में कोई बड़ा मर्तबा मुकाम आपको ज़रूर मिलता है और आप प्रॉपर्टी भी ज़रूर बनाते हैं। अब यहाँ पे आप देखें तो दिमाग की लाइन जब आपकी इतनी लंबी होगी, तो मैंने आपको बताया था कि एक तो ऐसे लोग बड़ी प्रैक्टिकल लाइफ गुजारेंगे, बहुत प्रैक्टिकल लाइफ ये गुजारेंगी, और लेकिन ईगो, गुस्सा, ये इनके अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, इसी वजह से इनको नुकसान होगा। इसके अलावा अगर हम मून माउंट पे देखें तो ये सफ़र की लकीर है। सफ़र ये करेंगी ज़रूर, लेकिन परदेश में जाके इनको अगर ये चली भी जाएं तो इनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इसका हमें कैसे पता चलता है? इससे हम ये सफ़र की लाइन की पावर को देखते हैं। तो बिल्कुल ये सफ़र की लाइन जो है ये बता रही कि बिल्कुल मुश्किलात इनको आएंगी। ये मून माउंट है और यहीं पर जो लाइनें इस तरीके से होती हैं जो ज़िंदगी की लाइन के साथ जुड़ जाए ये भी आपको ट्रैवल करवाती हैं, और जो किस्मत की लाइन के साथ जुड़ जाए ये भी ट्रैवल करवाती हैं, और जो किस्मत की लाइन के साथ ये वाली लाइन जुड़ती है तो ये आपकी शादी भी बैरून मुल्क करवा देती है। ये कभी कभी आपके लाइफ पार्टनर की लाइन भी होती है। तो यहाँ पे आप देखें इसी रूल के तहत यहाँ पर इनकी जो पहले यहाँ पे देखें ना, इस जगह पे आप देखें तो ये इस तरीके से ये वाला इस तरीके से बन रहा है, तो ये बनता है केटू का एरिया। केटू के एरिया पे अगर इस तरीके से फिश का साइन बने या बी का साइन बने तो ये आपको एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, यानी कि आप साहिब इल्म होते हैं, बड़ा आपके पास नॉलेज होता है और आप बड़े रिसर्च की तरफ इनके होते हैं, माइंड होते हैं। इसके अलावा ये जो फर्स्ट रिंग होता है ये आपकी हेल्थ का बताता है, बेहतरीन जिंदगी का बताता है, आपकी लाइफ बड़ी स्टेबल होगी, आपके पास अच्छा रुपया पैसा आएगा, आपकी सेहत भी अच्छी होगी और जिंदगी की सारी खुशियां आसाइशें मिलेंगी आपको अगर आपका ये फर्स्ट रिंग जो है ये टूटा हुआ नहीं है। आपकी हेल्थ अच्छी होगी, आपकी सेहत अच्छी होगी। अगर ये फीमेल का पाम होगा तो ऐसी औरत जो है वो अपने जो बेबी है वो बड़े सेहतमंद बेबी जन्म देगी, उसको बेबी पैदा करने में कोई ज़्यादा मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। सेकंड जो होता है अगर ये रिंग भी मौजूद है तो इसका मतलब ये है कि 100% अल्लाह ताला आपको औलाद देगा, आपके पास दौलत आएगी, रुपया पैसा आएगा। और अगर आपके पास तीसरा रिंग भी मौजूद है तो ये बताता है कि आपके पास ना सिर्फ दौलत आएगी बल्कि जो ज़िंदगी में बड़ी बड़ी ख्वाहिशें होती हैं वो आपकी पूरी होंगी। अल्लाह ताला आपको नेम फेम देगा, आपको इज्जत, आप यूँ समझ लें कि इज्जत, दौलत, शोहरत, रुपया पैसा, प्रॉपर्टी, अगर ये सारी लाइनें आपके पास होंगी ना, 3 या 4 रिंग आपके बन रहे होंगे तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। लेकिन अगर ये रिंग एक ही रिंग होगा तो बहुत सारी चीज़ों से आप महरूम हो जाएंगे। आपको विरासत में कुछ नहीं मिलेगा, बाप की तरफ से आपको कोई प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी अगर आपके ये 3 रिंग मुकम्मल नहीं हो पा रहे। औलाद की तरफ से कोई इशू हो जाएगा, औलाद का ज़्यादा सुख नहीं मिलेगा, कभी कभी औलाद ही नहीं होती। अगर ये 3 सिर्फ एक रिंग हो तो वो भी टूटा फूटा हो तो औलाद नहीं होती। तो इस तरीके से आपके पास दौलत कितनी आएगी, रुपया पैसा कितना आएगा, आप किस कदर सेहतमंद होंगे, ये तीनों रिंग आपकी सेहत का भी बताएंगे, आपकी औलाद का भी बताएंगे, मालो दौलत का भी बताएंगे, और जिंदगी में किस कदर आपको कामयाबियां मिलेंगी ये भी, और आपकी एज कितनी लंबी होगी। अगर एक रिंग होगा तो आपकी एज 30 साल ये रिंग दे देगा आपको, दूसरा रिंग होगा तो आपकी एज 60 साल हो जाएगी, और अगर तीसरा रिंग भी आपके पास मौजूद है तो आपकी एज 90 साल तक जा सकती है। तो इस तरीके से हम एस्टिमेटेड एज भी निकाल सकते हैं। जिंदगी की लकीर अगर ये जैसे ये नीचे की तरफ आ रही है और फिर ये एक लाइन मून माउंट की तरफ निकली है तो ये भी आपको फॉरेन ट्रैवल करवाती है। और अगर ये किस्मत की लकीर आए, आपकी यहाँ से कोई लाइनें मून माउंट की तरफ जा रही है या इसके साथ कोई लाइन टच हो रही है, ये भी आपकी फॉरेन सेटलमेंट करवा देती है। और इसके अलावा यहाँ पे जिंदगी की लाइन के साथ ये जुड़ा हुआ ये इस तरीके से ट्राइंगल का साइन, ये ओल्ड एज में बताता है कि आप प्रॉपर्टी बनाएंगे और अच्छी खासी प्रॉपर्टी बनाएंगे, दौलत रुपया पैसा आपके पास आएगा। और यहां से अगर कोई लाइनें, एक लाइन अगर दिमाग की लाइन से उठ के इस तरफ निकल जाती है तो ये कभी कभी हमें कोर्ट कचहरी से रिलेटेड, स्पेशली अगर यहां से कुछ लाइनें काट दें या यहां से कोई लाइन काट के बैरूनी मंगल तक पहुंच जाए तो ये कभी कभी कोर्ट कचहरी से रिलेटेड प्रॉब्लम का सामना भी आपको करना पड़ता है। देखिए ये है आपका राहु का एरिया, सारा राहु का एरिया, ठीक है जी। अब राहु के एरिए पे अगर यहाँ पे इस तरीके से खूबसूरत स्टार का साइन बन जाए तो ये स्टार आपको बेतहाशा दौलत देगा, रुपया पैसा देगा। लेकिन अगर ये स्टार की शाखें जैसे कि आपको इस हाथ में नजर आ रही है, एक लाइन यूं आई, एक ने ऐसे यूं गुजर गई, फिर एक ऐसे, तो अब ये स्टार नहीं रहेगा। अब ये क्या करेगा, ये जो लाइन इसने ऐसी किस्मत की लाइन को काटा है ना,
تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مون ماؤنٹ سے کوئی بھی لائن اگر قسمت کی لائن کو کاٹ دے گی تو جو بھی ان کی پہلی شادی ہوگی، جو بھی ان کی پہلی محبت ہوگی، برے طریقے سے ڈیمیج ہوگی. تو بالکل ان کی پہلی جو شادی ہے وہ بالکل کامیاب نہیں رہی. اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو قسمت کی لائن ہے تو بڑی شاندار، اس کو آپ دیکھ لیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی شاندار قسمت کی لکیر دی ہے. یہاں سے یہ لکی ایم کا سائن بھی بنا رہی ہے، چھوٹا سا ایم کا سائن بھی بن رہا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر کے ٹو ماؤنٹ پر یہ کے ٹو کا سارا ایریا ہوتا ہے، یہاں پہ اگر ایم کا سائن بھی بنتا ہے تو یہ آپ کو ٹریول بھی کروائے گا اور بے تحاشا نالج بھی دے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کی قسمت کی لکیر جو ہے بڑے زبردست طریقے سے اوپر جاتی ہے تو 40 سال کی عمر تک تو یہ بڑی بہترین گئی ہے اوپر. ہاں یہاں پہ ان کا نقصان ہوا ہے، 27-28 سال کی عمر میں نقصان ہوگا، پھر 40-42 کے سال کی عمر میں نقصان ہوگا، اور پھر 42-43 پہ بھی جا کے ان کے 38-40 سال کی عمر میں بھی، پھر 42 کی ایج میں بھی، اور یہاں پر بھی دل کی لائن اس کو ایسے کاٹا ہے تو 45 کی ایج میں بھی ان کا نقصان ہوگا. اور دماغ کی لکیر سے جب لائنیں یہ نیچے کی طرف گرتی ہیں نا تو یہ بندے کے اندر بہت زیادہ غصہ پیدا کر دیتی ہیں. تو یہ ادھر سے ان کا کنیکشن بیرونی منگل کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ بھی ان کے اندر غصہ ہی کو بڑھا دے گا. حالانکہ یہ اگر ان کی لائنیں دیکھیں تو کتنی خوبصورت لائنیں ہیں، لیکن ان کو زندگی میں جو پرابلم آئیں گی وہ ان کے اپنے جذباتی فیصلے، ان کا شدید غصے میں آ جانا اور غصے میں آ کے اپنے ریلیشن بریک کر لینا، یہ ہمیں اس کی طرف، یہ دل کی لائن بھی یہی بتا رہی ہے. اگر آپ دل کی لائن کو دیکھیں نا تو دل کی لائن میں ایسے کٹ آ رہے ہیں، تو بالکل یہ بہت زیادہ جذباتی ہیں. اور جب دل کی لائن سے شاخیں نیچے کی طرف گرتی ہیں تو ان کو، انسان کو اپنے رشتوں سے دکھ ضرور ملتا ہے، اور انسان کو جو اپنے رشتوں سے توقعات ہوتی ہیں وہ پوری نہیں ہوتی. اس کے علاوہ اگر آپ مرکری ماؤنٹ پر دیکھیں تو یہ لائنیں بتا رہی ہیں کہ یہ اچھی سوجھ بوجھ کی مالک ہے. بزنس اگر کرنا چاہیں تو بزنس بڑے اچھے طریقے سے کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ ایسے لوگوں کے اندر ہیلنگس کوالٹی ہوتی ہے، دوسروں کے دکھ درد بانٹنا، دوسروں کے کام آنا. یہ ان کی سن لائن ہے، سن لائن کے ساتھ جڑا ہوا یہ فش کا سائن، یہ بالکل ان کو دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا. لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں تو ایک لائن نے ایسے کاٹا ہے، ایک لائن نے ایسے کاٹا ہے. اگر سن لائن کو کوئی لائن کراس کر دے یا ایسے کراس بنا دے تو آپ کو کسی نہ کسی بدنامی کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ یہاں سے بھی ایک لائن اوپر کی طرف اٹھی ہے، پھر اس نے ایسی قسمت کی لائن کو کاٹا ہے. تو 55 میں بھی جا کے تھوڑا سا سٹریس، تھوڑا سے مسئلے ان کے ضرور بنیں گے. اور یہ پرابلم ہمیں یہاں پہ بھی شو ہو رہی ہے کہ 47 سے لے کے 55 کے درمیان یہ والا ٹائم بھی ان کا تھوڑا سا اسٹرگل کا ہوگا، مشکلات کا ہوگا، کیونکہ یہاں سن لائن پہ بھی اس پوائنٹ کو آپ اچھے طریقے سے سمجھیں. ایک کراس کا سائن یہ بنے، یہ ان کو نقصان دے گا. یہ بھی اس لحاظ سے فش کی دم کو اس نے ایسے اس لائن نے کاٹ دیا، تو فش بھی اب ان کو بہت زیادہ بینیفٹ نہیں دے گی. فش بن تو رہی ہے لیکن کیونکہ اس کو ایسے یہاں سے ایک لائن نے کاٹ دیا ہے تو تھوڑی سی پرابلم کا بتا رہی ہے. اس کے علاوہ سیٹرن ماؤنٹ پہ اگر یہ اس طریقے سے کراس کا سائن بنے تو اولڈ ایج میں جا کے کچھ نہ کچھ انسان کا روپے پیسے کا نقصان ہوتا ہے، یا انسان کے ساتھ چیٹنگ ہوتی ہے، یا انسان کے ساتھ کوئی بہت بڑا دھوکہ ہوتا ضرور ہے. تو تھوڑا سا محتاط رہنے کی ان کو ضرورت ہے. ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے تو اس لیے میں کوشش کروں گا کہ اب رائٹ ہینڈ پہ جن لائنوں کو میں ڈسکس کر چکا ہوں ان کے بارے میں زیادہ نہیں بتاؤں گا. بالکل شروع کی زندگی میں مشکلات رہیں گی، آگے زندگی ان کی لمبی ہے، یہ زندگی کی حفاظت کرنے والی لائن ہے. اور یہاں پہ یہ اس طریقے سے ڈمروں کا سائن قسمت کی لائن اور زندگی کی لائن کے ساتھ مل کے بن رہے ہیں. تو یہ ڈمروں کا سائن اس طریقے سے بن رہا ہے. ٹھیک ہے، اس طریقے سے تو یہ آپ کو دولت دیتا ہے، روپیہ پیسہ دیتا ہے. اور یہ عام طور پر دو لائنوں کے بیچ میں پایا جاتا ہے، بنتا ہے، جیسا کہ آپ کو اس ساتھ میں نظر آ رہی ہے. میں آپ کو دوبارہ کلیئر کر کے بتا دیتا ہوں. یہ قسمت کی لکیر ہے، ایک لائن یوں گئی، ایک لائن یوں گئی، تو دیکھیں کتنا بہترین ڈمروں کا سائن بنے. تو یہ جو دونوں ٹرائی اینگل ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے ہیں یہ آپ کو بے تحاشا دولت دیتے ہیں، کامیابیاں دیتے ہیں. زندگی کی لائن جب نیچے کی طرف آتی ہے تو یہ انسان کی فوراً سیٹلمنٹ کروا دیتی ہے، باہر کے ملک ضرور جائے گی. لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہاں پہ کراس کا سائن بھی بن رہا ہے. جب بھی مون ماؤنٹ پہ کراس کا سائن بنے تو ایک دفعہ انسان کو ڈپریشن، اپنے رشتوں سے دکھ ضرور ملتا ہے. دماغ کی لائن بالکل سیدھی نیچے کی طرف آ رہی ہے اور پھر یہ دو شاخہ بھی ہو رہی ہے. ویسے لوگ انتہا درجے کے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، لیکن کیونکہ اس کا کنیکشن بیرونی منگل کے ساتھ ہو رہا ہے تو یہ بھی منگل کا ابار ہے، یہ بھی منگل کا ابار ہے. اگر لائنیں اس پہ زیادہ گریں گی تب بھی آپ کے اندر غصہ بڑھے گا، اور اگر لائنیں یہاں پہ آئیں گی یا یہاں سے کوئی لائن کاٹے گی تو کورٹ کچہری سے ریلیٹڈ پرابلم، پراپرٹی سے ریلیٹڈ پرابلم کا سامنا ان کو کرنا پڑے گا. یہاں پہ بھی وینس ماؤنٹ پہ بھی آڑی ترچھی لائنیں زیادہ ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کامیابیاں ملیں گی ضرور ان کو،
لیکن ساتھ ساتھ ٹینشنیں، سٹریس، پرابلم، وہ بھی ذہنی ٹینشنیں ان کو بہت زیادہ زندگی میں دیکھنی پڑیں گی۔ اس کے علاوہ قسمت کی لکیر یہاں پر بڑی زبردست طریقے سے اوپر جا رہی ہے، لیکن جیسے ہی یہ 35-40 پہ پہنچی ہے تو یہ قسمت کی لائن یہاں پہ بریک ہو گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً 35 سے 40 سال کی ایج میں ایک بہت بڑی پرابلم کا شکار ان کی زندگی ضرور ہوگی، لیکن اللہ کرے گا پھر یہ پرابلم سے نکل جائیں گی آگے۔ جب یہ دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جائیں گی تو اللہ کا بڑا کرم ہوگا، پھر یہ لائن بھی ان کو سپورٹ کرے گی، یہ کوئی کہیں سے سپورٹ ملے گی ان کو، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد یہ لائن بھی، یعنی کہ یہ کوئی بزنس، کوئی بھی کام شروع کریں گی، یہ اس چیز کی لکیریں ہیں۔ جو بھی لائنیں مرکری ماؤنٹ کی طرف جاتی ہے نا، یہ آپ کو بزنس کی لائنیں ہوتی ہیں، تو بزنس کی طرف ان کا رجحان رہے گا۔ اور اس کے بعد اگر ہم یہ قسمت کی لائن کی بات کریں تو قسمت کی لائن ان کی بڑی شاندار ہے۔ یہ لائن ان کو پھر تقریباً 35-40 سال کی ایج میں تھوڑی سی پرابلم جو یہاں پہ ان کو آئیں گی، اس کے بعد یہ ان پرابلم سے نکل جائیں گی اور آگے اللہ کرم کرے گا، یہ والی لائن بھی ان کو سپورٹ کرے گی، یہ والی لائن بھی سپورٹ کرے گی، لیکن یہ والی لائن جو کراس بن رہے ہیں، جہاں پہ بھی یہ اس طریقے سے کراس بنیں گے نا، اس لمحے آپ کو کوئی نہ کوئی سٹریس، کوئی نہ کوئی پرابلم ضرور ملے گی زندگی میں۔ آپ دیکھیں یہ سن لائن، ایک لائن یوں جا رہی ہے، ایک لائن یوں جا رہی ہے، ایک لائن یوں جا رہی ہے، اور یہ دل کی لائن کے ساتھ تقریباً جڑی ہوئی ہے، اور پھر ایک ایسے دو شاخہ اوپر کی طرف نکلے، جیسے فش بنی ہوتی ہے نا، لگتی ایسی ہے جیسے یہ فش بن رہی ہے، لیکن اگر یہ فش نہ بھی بنے تب بھی یہ سن لائن ان کے ہاتھ میں اتنی شاندار ہے کہ اولڈ ایج میں اللہ تعالیٰ ان کو بے انتہا دولت دے گا، روپیہ پیسہ دے گا، اور زندگی میں بے تحاشا کامیابیاں ملیں گی ان کو، لیکن دل کے اندر سکون نہیں ہوگا، کیونکہ ان کے اندر غصہ زیادہ ہے نا، تو غصے کی وجہ سے پھر ان کو ان کی ریلیشن جو ہے وہ خراب ہوں گے، لوگ ان سے دور ہونا شروع ہو جائیں گے، ان کے اپنے ہی رشتے ان کے غصے کی وجہ سے۔ تو بس اگر یہ اپنے غصے پر کنٹرول کر لیں تو پھر ان کی زندگی بہترین ہو سکتی ہے، ادروائز اگر آپ دیکھیں تو ان کی زندگی میں ہمیں بہت زیادہ سٹریس نظر آتا ہے۔ آپ ان کی لائف لائن بھی دیکھ لیں، حالانکہ لائف لائن کتنی بہترین ہے، لیکن اتنی زیادہ راہو لائن ان کی لائف لائن کو کاٹ رہی ہیں، تو زندگی میں سکون کوئی نہیں ہے، بالکل بھی سکون کوئی نہیں ہے۔ کہیں نہ کہیں ان کو اپنے رشتوں سے بھی دکھ ملیں گے، اور کہیں نہ کہیں ان کی کچھ اپنی غلطیاں بھی اس میں شامل ہوں گی۔ باقی پراپرٹی ایسے لوگ اچھی بناتے ہیں اگر یہ، اور پراپرٹی کا کام بھی کر سکتے ہیں، اگر یہاں سے کوئی لائن سن لائن کے ساتھ کنیکشن بناتی ہے تو ایسے لوگ ریئل اسٹیٹ کا کام کر سکتے ہیں، پراپرٹی کا بزنس یہ کر سکتی ہیں۔ یہ فیمیل ہے تو ماشاءاللہ مردوں کی طرح ان کے ہاتھوں کی لکیریں ہیں بڑی زبردست ہے، شاندار لکیریں ہیں، اور اس کے علاوہ جوپیٹر ماؤنٹ پر بھی اگر یہ اس طریقے سے ایکول اسکوائر کے سائن بنے تو یہ آپ کو پراپرٹی دیتے ہیں، دولت دیتے ہیں، نالج دیتے ہیں۔ اور مرکری ماؤنٹ پر یہ جو کھڑی لائنیں ہوتی ہیں، یہ بھی آپ کو اندر، آپ بہت اچھی گفتگو کرنے والے انسان ہوتے ہیں، اور آپ اپنے نالج کی وجہ سے زندگی میں کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ اگر دل کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا یہ والا اس طریقے سے کائٹ کا سائن بنے یا اسکوائر کا سائن بنے تو یہ بھی آپ کو دولت دیتا ہے، روپیہ پیسہ دیتا ہے، اور آپ اپنی محنت سے، اپنی قابلیت سے زندگی میں آگے بڑھتے ہیں۔ جہاں کہیں آپ کو قسمت کی لائن کے ساتھ جڑا ہوا یہ اس طریقے سے اسکوائر کا سائن ملتا ہے بنتا ہوا، تو یہ بتاتا ہے کہ آپ کی زندگی میں مشکلات ضرور آئیں گی، لیکن اس لمحے کہیں نہ کہیں سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مدد آئے گی اور آپ ان پرابلم سے نکل جائیں گی۔ یہاں پر قسمت کی لائن کو اگر کچھ لائنیں ایسے کاٹ دیں تو اس لمحے آپ کو زندگی میں کچھ نہ کچھ روپے پیسے کا لاس ضرور دیکھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پر بھی دل اور دماغ کی لائن کے بیچ میں یہ اس طریقے سے ڈمرو کا سائن بن رہا ہے تو یہ ان کو ارلی ایج میں ہی کامیابیاں ضرور دلوائے گا۔ اب ان کی میں بتا چکا ہوں کہ میرج میں مسئلے ضرور آئیں گے، کیونکہ ان کے اندر غصہ بہت زیادہ پایا جاتا ہے، تو جو بھی ان کا پہلا ریلیشن ہوگا وہ بھی بریک ہوا، اور اس کے بعد شادی کی لائن سے اوپر کی طرف اٹھ گئی، اور اس میں بھی ایسے کٹ آئے ہیں، تو شادی میں جو ان کی پہلی شادی ہوگی وہ بھی بریک ہوگی، اور سیکنڈ میں بھی ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، کوئی زیادہ ان کو خوشی نہیں ملے گی شادی شدہ زندگی میں۔ یہاں پہ بھی دیکھیں ایک لائن یہ ہے اور ایک لائن یہ ہے، تو یہ پہلا ان کا رشتہ بریک ہو جائے گا، اور یہاں سے ایک ہلکا سا کنیکشن دوسری لائن کے ساتھ جڑ رہا ہے۔ تو کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ جس انسان کے ساتھ آپ کا پہلا ریلیشن بریک ہوتا ہے اسی کے ساتھ دوبارہ آپ کی شادی بھی ہو جاتی ہے، اس کو آپ اس طریقے سے بھی پڑھتے ہیں، لیکن ایسا ضروری نہیں ہے کہ ایسا لازمی ان کے ساتھ ہو، لاگی ان کے ساتھ یہی رہے کہ جو بھی ان کا پہلا ریلیشن ہوگا وہ بریک ہو جائے گا، اور سیکنڈ والا جو ہے وہ اس میں ان کا چل سکتا ہے، لیکن ان کی 2 شادیاں ضرور ہوگی۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا۔ بڑا ہی لکی ہاتھ تھا، لکی ہاتھ اس لیے تھا کہ اس کے ہاتھ میں بڑی، آپ اس فیمیل کے پاؤں میں دیکھیں نا تو کتنی شاندار لائنیں ان کے ہاتھ میں ہمیں نظر آتی ہیں۔ شہرت کی لائن اتنی بہترین ہے، دماغ کی لائن اتنی بہترین ہے، زندگی کی لائن اتنی بہترین ہے، کلائی کے جو رنگ بنے ہوئے ہیں وہ کتنے بہترین بنے ہوئے ہیں،
सिर्फ और सिर्फ एक खामी इनके अंदर पाई जाती है कि ये बहुत जज्बाती हैं, ईगो इनके अंदर बहुत ज्यादा है, जिद और गुस्सा बहुत ज्यादा है। याद रखें, अगर आपके अंदर भी यही गुस्सा है, जिद है, आपके अंदर भी जिद है, गुस्सा है, तो ये चीजें आपको नाकामी की तरफ लेके जाएंगी, आपकी शादी भी ब्रेक कर देंगी, आपके जो बहन भाई हैं वो भी, आपके जो जितने भी रिश्तेदार हैं आहिस्ता आहिस्ता वो भी आपसे दूर हो जाएंगे, और आपके जो फ्रेंड्स होंगे, जो आपका हल्का अहबाब होगा, वो भी आपसे दूर होना शुरू हो जाएगा। क्योंकि जिस बंदे के अंदर ईगो होती है ना, जिद ज्यादा होती है, कोई भी उसके पास फिर बात करना, उसके पास ठहरना पसंद नहीं करता। ये चीज इंसान की, चाहे इंसान कितना ही खूबसूरत हो, लेकिन मुंह फट हो, बदतमीज हो या जिद्दी नेचर का हो, तो फिर वो सारी उस शख्सियत को दाग लग जाता है मेरे ख्याल में। तो इसलिए कोशिश करें कि मीठा बोलें, अपने अंदर सब्र लेके आए, अपने अंदर बर्दाश्त लेके आए। जितना आप अपने आप को कूल कर लेंगे, मीठा बोलेंगे, कंप्रोमाइज करना सीखेंगे, इतना आपकी जिंदगी में ज्यादा आपकी शख्सियत में निखार पैदा होगा, और आपको जिंदगी में आपकी शादी भी कामयाब होगी, आपके रिश्ते भी आपके साथ रहेंगे, आपके फ्रेंड्स भी आपके साथ रहेंगे, और आपको जिंदगी का जीने का एक भरपूर मजा आएगा, अगर बस आप अपनी जिद और ईगो पर कंट्रोल कर लें तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा, और अगर आप समझते हैं कि मैंने हक अदा किया है, बेहतरीन वीडियो बनाई है और बेहतरीन लाइनों के बारे में अच्छे साइन मैंने आपको बताए हैं और अच्छा नॉलेज मैंने आपको दिया है, तो मेरा हक बनता है कि आप मेरी वीडियो को लाइक भी किया करें, और कोई प्यारा सा अभी कमेंट भी पास करें, कोई प्यारा सा कमेंट्स पास करें, वीडियो को भी लाइक करें, और अपने प्यारों को भी शेयर करें। उन लोगों को शेयर करें जिन्हें पामिस्ट्री सीखने का शौक है, जिन्हें पामिस्ट्री का लगाव है, तो उन्हें मेरी ये वीडियो भेजेंगे तो ये उनके लिए एक समझिए कि नायाब गिफ्ट होगा, उन्हें बहुत ज्यादा सीखने को मिलेगा। आप खुद भी सीखें और अपने प्यारों को भी ये इल्म जरूर बांटें। इल्म बांटना सदका जारी है, तो बिल्कुल जनाब मैं भी सदका जारिया समझ के आपको ये नॉलेज सिखा रहा हूं, तो बिल्कुल नॉलेज सीखते रहे, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे। अल्लाह ताला आपको बहुत ज्यादा खुशियां दे, अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अगर आप अपना हाथ रीड करवाना चाहते हैं तो आप मेरे इसी व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आपने अगर अपना हाथ रीड करवाना है ना, तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ये आप नोट कर लें। तो पाकिस्तान से अगर आप रब्ता करेंगे तो वो तो नंबर है 0336 570 8042, और अगर आपने बाहर से रब्ता करना है तो फिर आपने पाकिस्तान का कोड लगाना है, 92 पहले आप लगाएंगे, ठीक है जी। तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, और मेरे दो चैनल हैं, SNN TV पाकिस्तान, और दूसरा मेरा चैनल है वजदान TV पाकिस्तान। तो काइंडली आप दोनों चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें। बाकी अगर आपने अपना हाथ रीड करवाना है तो उसके लिए आपने अपने हाथों की तस्वीरें जो है ना, वो मुझे आपने इतनी ही साफ और क्लियर भेजनी है। दिन की रोशनी में अगर आप बनाएंगे, कमरे से बाहर अगर आप तस्वीरें बनाएंगे, और मोबाइल के कैमरे पे भी बाज़ दफ़ा डस्ट आ जाती है, नमी आ जाती है, तो उसको आपने नरम कपड़े के साथ साफ कर लेना है। तो उससे ये होगा कि कैमरे का रिजल्ट बड़ा अच्छा होगा, तस्वीरों का रिजल्ट बड़ा अच्छा आएगा, ठीक है। और अपने दोनों हाथों की तस्वीरें भेजें, राइट हैंड की भी, लेफ्ट हैंड की भी, और छोटी उंगली के नीचे शादी की लाइन होती है, तो हाथ टेढ़ा करके आपने शादी की लाइन की पिक्चर भी भेज देनी है। तो बाकी इंशाल्लाह ताला आपका लोशो बर्थ चार्ट बनेगा, आपकी वैदिक कुंडली बनेगी, और आपके दोनों हाथों की फुल डिटेल में रीडिंग होगी। तो वैदिक कुंडली के लिए ना आपके मुझे नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ की ज़रूरत होती है। तो अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हो तो फिर आप अपने बच्चों की तरतीब बता देंगे कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी टाइम ऑफ बर्थ का पता चल जाता है। और अगर आपकी शादी अभी नहीं हुई तो फिर आप अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देंगे, तो पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, तो उससे भी फिर टाइम ऑफ बर्थ निकल आता है। तो ठीक है जी, आप मेरे इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करें, इंशाल्लाह ताला फुल डिटेल में आपको रीडिंग मिलेगी। अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे, अपनी हिफाजत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।